पाक चीन दोस्ती हमेशा मज़बूत रही आहे ऐं उनखे हमेशा टारगेट कियो वियो आहे दहशतगर्दनि जे हवाले सां। KPK जे इलाइक़े में बि शाम जे अंदरि चाइनीज़ जेके इंजीनियर्स हुया उन्हनि खे जंहिं गाॾी में खयो पियो वञे उन सां बारूद सां भरियल गाॾी उन्हनि सां टकराई वई। तक़रीबन 6 माण्हू अजल जो शिकार थिया आहिनि। अफ़सोसनाक वाक़ियो आहे। पाकिस्तान हमेशा दहशतगर्दी जे लाइ वरी क़ुर्बानी ॾिनी आहे ऐं असांजी पाक फ़ौज हमेशा दहशतगर्दनि जो मुक़ाबिलो कयो आहे। उन सां गॾु तुर्बत में पाक नेवी जे एयरबेस ते बि जेको हमिलो उनखे मूंखे बि नाकाम बनायो वियो आहे। मूंखे टेलीलाइन ते ज्वाइन किया अकेडमिक हैं, तज्जिया निगार हैं, डिफेंस एनालिस्ट हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड डॉक्टर अहमद सईद मिनाज साहब मेरे साथ हैं। मैं आपको ब्रिगेडियर साहब वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया मीर साहब। आज अफसोसनाक वाकया, आपको पता है कि चाइनीज के ऊपर इससे पहले भी हमले होते रहे हैं, अब भी इसको टारगेट किया गया है, क्या कहेंगे ब्रिगेडियर साहब? देखिए, ये बड़ा कोऑर्डिनेटेड किस्म के अटैक्स पाकिस्तान के खिलाफ इसको जारी हैं। उससे पहले गवादर में अटैक हुआ पिछले हफ्ते और आज रात को तुर्बत के नेवल बेस सिद्दीक के ऊपर हमला किया गया। इसमें दोनों अटैक जो थे, तुर्बत वाला और गवादर वाला, उसको बड़ा सक्सेसफुली उसको रिपल्स किया गया और तमाम दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया गया था। लेकिन उसी के साथ इन कोऑर्डिनेशन आज बिशाम के अंदर जब 6 तकरीबन थे जो इस्लामाबाद से दासू की तरफ जा रहे थे, जहाँ पे कि एक हाइड्रो पावर प्लांट हमारा बन रहा है पानी वाला, जहाँ से कि बिजली बनानी है, तो ये उस रास्ते में वहां और ये नीचे दरिया में, जिसकी वजह से 6 जो है वो जो है ये शहीद हुए हैं चाइनीज जो है। अब इसके पीछे अगर मुहरकात आप देखें तो बड़ा वाज़ेह तौर पर नजर आता है कि इसमें जो है जो TTP के एलिमेंट है, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, और जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है, बलूचिस्तान रिपब्लिकन आर्मी के जो ऐसे आउटफिट्स हैं जो कि ईरान में, अफगानिस्तान में पनाह लिए हुए हैं, और TTP में सबको मालूम अफगानिस्तान में जो बुरी गवर्नमेंट है वहां पे ये छुपे हुए हैं लोग, तो इनका बड़ा कोऑर्डिनेटेड अटैक है। इनकी कोऑर्डिनेशन बेसिकली जो तमाम तालिबान है वो इंडिया के साथ मिलते हैं, रॉ इनको फंडिंग कर रही है, इनके ऑपरेशन से कोऑर्डिनेट कर रही है, और जिस तरीके से कोऑर्डिनेशन और इनको इंटेलिजेंस फराहम की जा रही है, ये किसी भी बड़े मुल्क की इंटेलिजेंस एजेंसी की इन्वॉल्वमेंट के बगैर ये मुमकिन नहीं है। तो लिहाजा आज के इंडिकेशन भी बिल्कुल स्ट्रेट अवे TTP की तरफ गए हैं, जहाँ पे कि वो अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहे हैं। तो अभी मैं समझता हूँ कि चाइनीज जो हैं वो जो एक BRI बेल्ट रोड इनिशिएटिव और CPEC के सिलसिले में एक स्पेशल डिप्लोमेटिक प्रोटोकॉल दे रहे थे तरीके तालिबान अफगानिस्तान के एलिमेंट्स को, उनको मेरा ख्याल है रिविजिट करने की जरूरत है, क्योंकि वो डबल गेम खेल रहे हैं। वो इंडिया के साथ मिलके उनकी फंडिंग भी ले रहे हैं और एट द सेम टाइम उनके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को भी देख रहे हैं। तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के लोग ये भी जानते हैं कि अगर हमें फंडिंग इंडिया से मिलती है तो उसके साथ साथ चाइनीज की मजबूरी है कि उन्होंने जो अफगानिस्तान से गुजार के या तो सेंट्रल एशियन रिपब्लिक में या यूरोप की तरफ लेके जाना है, अफगानिस्तान से गुजरना लाजमी है। तो दोनों तरफ से वो फंड इकट्ठे कर रहे हैं, क्योंकि दुनिया ने उनको कबूल नहीं किया, उनको रिकग्निशन नहीं दी है। तो वो एक किस्म का डबल गेम और बगल में छुरी और मुंह पे राम राम वाली इंडिया की पॉलिसी को लेके आगे बढ़ रहे हैं। तो ये कि तहरीके तालिबान अफगानिस्तान की जो गौरी गवर्नमेंट है, जिनकी रेट सिर्फ काबुल पक्तिका के अंदर और कंधार बिल्कुल मौजूद नहीं है, वो इस तरह की शरारतें हरकतें करके अपनी एक प्रेजेंस को शायद जो है वो महसूस करवाना चाहते हैं दुनिया को। लेकिन जहां पाकिस्तान ने उनके ऊपर इतने एहसानात किए हैं और अब चाइना ने जब उनके ऊपर एहसान किया कि वहां से अगर BRI के सिलसिले में एक रोड निकलती है जो यूरोप और सेंट्रल एशिया होगी, तो बजाय इसके कि उनके शुक्रगुजार होने के, एहसानमंद होने के, तो ना पाकिस्तान के हक में ना अच्छा किया और ना चाइना के। तो मैं समझता हूँ चाइना को भी अब अपनी जो पॉलिसी देखना चाहिए, और जो यहाँ पे TTP के एलिमेंट छुपे हुए हैं जिनको अपने स्ट्रेटेजिक एसेट समझते हैं वो तरीके तालिबान अफगानिस्तान वाले, तो उनके ऊपर हमें अब अपने सेल्फ डिफेंस के सिलसिले में आर्टिकल 51 UN चार्टर के तहत हमें एक्शन लेना जो है नागुज़ीर हो चुका है। जब तक हम सख्त एक्शन नहीं लेंगे तब तक ऐसे जो है हालात का हम सामना करते रहेंगे और पाकिस्तान को ऐसे दहशतगर्दी का सामना रहेगा। जी बिरके साहब, जो वेव आई है टेररिज्म की आपके सामने है, जो नेक्सस है अफगानिस्तान के अंदर, आपको पता है कि हक्कानी नेटवर्क हो, हाफिज गुल बहादुर हो, आपको पता है कि गवर्नमेंट
جو سیکشن آف دا گورنمنٹ ہے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. یہ جو ویو آئی ہے آپ کو پتا ہے, اور امریکن نے بھی یہ پوری دنیا کو بتایا, ایک دفعہ پھر دہشت گرد جو ہے نا افغانستان کے اندر ری گروپ ہوئے ہیں, جس طرح افغانستان سے امریکن نکلے اور انہوں نے ودڈرال کیا تھا. کیا کہیں گے؟ دیکھیے اس کے پیچھے دو اسٹرانگ ریزنز ہیں, ایک افغانستان کے حساب سے, ایک انڈیا کے حساب سے. انڈیا کے حساب سے دیکھیں تو وہ دنیا کی اٹینشن جو ہے جو اس کے اوپر فوکس ہو چکی ہے اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کے حساب سے. کینیڈا میں جیسے انہوں نے قتل کیا اور سی آئی اے نے ان کے پلاٹ کو جو ہے اس کو انرتھ کیا, جب انہوں نے نیو یارک کے اندر خالصتان کی لیڈرشپ کو قتل کرنا تھا, پاکستان کے اندر جس طرح کو پکڑا جانا, اور مزید یہ کہ جس طرح سے اقلیتوں کے خلاف انڈیا آپریشنز کر رہا ہے, اور وہاں پہ انہوں نے جس طرح الیکشنز ہونے والے ہیں تو اقلیتوں کو انہوں نے بالکل دبا کے رکھ دیا, لبرل لوگوں کو بالکل پس پش ڈال دی ہے, سوشل میڈیا کو وہاں بین کر دیا ہے, جس طرح سے کشمیریوں کو انہوں نے وہاں پہ ایک اوپن جیل بنا کے رکھ دی ہے مقبوضہ کشمیر کو. ان تمام چیزوں سے جو ہے نظر ہٹانے کے لیے اور دنیا کے اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے انہوں نے افغانستان اور پاکستان ایک اسٹریٹجک ایک انسٹیبلٹی کا ماحول پیدا کیا ہے. پہلی تو یہ بات ہے. دوسری جو ہے افغانستان اٹ سیلف جو ہے اگست 2021 سے لے کے اب تک تقریباً 2.5 سال سے اوپر ہو گیا ہے کہ دنیا نے تحریک طالبان افغانستان کی گورنمنٹ کو قبول نہیں کیا, ون, اور سیکنڈلی ان کی اپنی جو ریٹ آف دی گورنمنٹ ہے وہ بھی اسٹیبلش نہیں ہو سکی ہے. تو لہٰذا وہ اپنے ڈومیسٹک آڈینس کے لیے جو پاپولیرٹی وہ لوز کرتے جا رہے ہیں طالبان افغانستان کے اندر, اس کو دوبارہ گین کرنے کے لیے وہ نیشنلسٹ ایک نعرہ لگا کے اور ایسی چیزیں کر دکھانا چاہتے ہیں کہ ہم بہت افیکٹو ہیں, جبکہ وہ نہیں کے ایلیمنٹس کو وہ ایسے وار لارڈز کے خلاف استعمال کرتے ہیں ایز اے اسٹریٹجک ایسٹ, جو کہ اپنے اپنے علاقوں میں نئے اجارہ داری کا پوری گورنمنٹ کی افغانستان کی وہاں پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ان کے استعمال کرتے ہیں, وہاں پہ ان کو محفوظ جگہ دینے کے لیے وہ پاکستان کے خلاف بھی استعمال کرتے ہیں. تو ایک قسم کا ریجنل اسٹریٹجک جو ایک ڈومین بنتا ہے, پلیٹ فارم بنتا ہے, اس پہ جو ہے سارے کے سارا پھر پاکستان کے اوپر جو ہے وہ آ کے مرکوز ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے بدقسمت سے یہ ویو چلی ہوئی ہے. لیکن الحمدللہ پاکستان انٹیلیجنس ایجنسیز, پاکستان آرم فورسز ہم وقت تیار ہیں, اور ہمیں سب ان کی نقل و حرکت کا معلوم ہے. آج بھی جو بشام میں ہوا بڑا ہی پیسفل علاقہ تھا جہاں پہ انہوں نے اس طرح سے ہٹ کیا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہترین قسم کی ٹیکنیکل انٹیلیجنس کے بغیر یہ کرنا ممکن نہیں تھا. اور یہ ٹیکنیکل انٹیلیجنس کس سے انہوں نے حاصل کی ہوگی؟ ڈیفینیٹلی انڈیا کی جو ٹیکنیکل انٹیلیجنس ہے وہ یہاں پہ آپریٹ کرتی ہے. بدقسمتی سے ہمارے کچھ سہولت کار بھی ہیں جو ان کی مدد فراہم کرتے ہیں, تو لہٰذا کاؤنٹر انٹیلیجنس والوں کو بڑا اسٹرانگلی کام کرنا پڑے گا تاکہ مستقبل میں اس طرح کا کوئی واقعہ نہ ہو. بڑی مہربانی بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید مناز صاحب جو ترجیح صاحب ہوئے